अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आज एक और नई स्टोरी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर खिदमत हूँ। ख़याली दुनिया नाम है इसका। अपने मुकाबिल अपने ही अक्स को खड़ा करने वाला एक बच्चे का हैरत अंगेज़ ख़याली खाका। जिस दिन मेरे बेटे लॉरी ने किंडरगार्टन जाना शुरू किया, उस दिन से ही मैंने उसमें बहुत सी तब्दीलियां देखी। उसने पड़ोस में रहने वाली हम उम्र लड़की से दोस्ती कर ली, कुछ चुपचाप सा भी हो गया और हैरान कुन हद तक गुस्ताखाना लहजे में बात करने लगा। और अभी उसे स्कूल जाते हुए 1 महीना भी नहीं हुआ था कि एक दिन उसने बेहद बदतमीज़ी से दरवाज़ा खोला। सर पर रखी टोपी उसने बेदर्दी से उछाली और सख्त लहजे में चिल्लाने लगा, मुझे स्कूल अच्छा नहीं लगता। इसी तरह दोपहर के खाने पर वो पुरतशद्दुद महसूस हो रहा था। उसने अपनी छोटी बहन का दूध भी गिरा दिया और कहने लगा, डैड, टीचर कहती हैं कि खुदा ने कोई भी चीज़ बेकार नहीं बनाई। क्या ये दुरुस्त है? उसके नन्हे जहन के मुताबिक तसल्ली बख्श जवाब देने के बाद मैंने इस्तफसार किया, आज स्कूल का दिन कैसा था? ठीक, उसने मुँह फुलाकर कहा। क्या तुमने कुछ नया सीखा? नहीं, वहाँ सीखने के लिए कुछ नहीं। उसका मुंह हनूस फूला हुआ था। फिर कुछ देर सोचता रहा और कहने लगा, आज टीचर ने एक बच्चे को मारा। क्यों? उस बच्चे ने क्या गलती की थी? मैं हैरान हो गया। स्कूलों में किंडरगार्टन और इससे कुछ बड़ी क्लास के बच्चों को सज़ा देने पर पाबंदी थी। जवाब में लॉरी इस बच्चे की जो कहानी सुनाने लगा वो बेसरोपा ही थी। मैंने ये महसूस कर लिया कि ये कहानी सुनाते वक्त वो कदरे पुरजोश हो गया था। क्या नाम था उस लड़के का? मैंने महज अपनी दिलचस्पी जाहिर करने के लिए पूछा। लॉरी कुछ देर यूं ही खला में घूरता रहा, जैसे उसका नाम याद कर रहा हो। फिर बोला, चार्ल्स। उसका नाम चार्ल्स था। वो मेरा क्लास फेलो है। टीचर ने उसको कूलों पर मारा और मेरे कमरे के कोने में सज़ा के तौर पर खड़ा कर दिया। मगर क्यों? मैं हैरान था, मगर लॉरी अब ये वाक़या सुनाने के बाद कुछ खुश लग रहा था। यूं ही बेख्याली में उसने खाने की मेज़ से एक कोक उठाई और कुर्सी से लड़खड़ाता हुआ उठ खड़ा हुआ। अगले दिन लॉरी ने दोपहर का खाना खाते हुए इस्तफसार किया, चार्ल्स ने आज भी बदतमीज़ी की। उसने नवाला निगलते हुए मज़ीद इजाफा किया, आज तो चार्ल्स ने टीचर को मारा। ओ मेरे खुदा, टीचर ने तो फिर आज उसे मारा होगा। जी बिल्कुल। यूं ही मुझे देखते हुए लॉरी कहने लगा, अच्छा मेरे हाथ को देखें। वो बहुत बेढब अंदाज में हाथ हिलाने लगा। कबल इसके कि मैं उसे टोकता, वो बेहंगम हंसी हंसने लगा। चार्ल्स ने टीचर को क्यों मारा? क्योंकि टीचर उसे दायरे को सुर्ख रंग से भरने की ताकीद कर रहा था, जबकि वो दायरा सब्ज रंग से भरना चाहता था। इसलिए उसने टीचर को मारा। टीचर ने भी उसे सख्त सज़ा दी और बच्चों को भी ताकीद की कि कोई चार्ल्स के साथ ना खेले, मगर ब्रेक में तमाम बच्चे उसके साथ खेलते रहे। बुध वाले दिन चार्ल्स ने अपनी क्लास फेलो लड़की के सर पर झूला दे मारा। लड़की की पेशानी फट गई। उसकी पट्टी करवानी पड़ी। जुमेरात वाले दिन चार्ल्स को कहानी वाले पीरियड में सज़ा के तौर पर कमरे के कोने में खड़ा होना पड़ा, क्योंकि वह बार बार पाँव फर्श पर मार रहा था। जुमे वाले दिन क्लासरूम के चौक गायब थे, जो बाद अज़ां चार्ल्स के बैग से निकले। हफ्ते वाले दिन मेरी बीवी मुझसे कह रही थी, आपका क्या ख्याल है, किंडरगार्टन हमारे लॉरी के लिए मौजू नहीं? क्लासरूम की सारी सख्तियाँ और मज़ीद वो लड़का चार्ल्स, मेरे लॉरी पर किस कदर बुरा तासुर पड़ रहा है। सब ठीक हो जाएगा, मैंने तसल्ली देने की कोशिश की। अच्छा है लॉरी को अच्छे और बुरे की तमीज़ होने लगे। और फिर ये अगले पीर का तस्करा है। लॉरी घर कदरे ताख़ीर से आया। चार्ल्स, वो करीब करीब चिल्लाया। मैं लाउंज में बैठा लॉरी का ही इंतज़ार कर रहा था और आते ही उसके मुंह से चार्ल्स का नाम सुनकर मुझे अच्छा नहीं लगा। चार्ल्स ने आज फिर बदतमीज़ी की। मुंह धोकर सीधा डाइनिंग में आओ, लंच तैयार है, मैंने लॉरी की बात को नज़रअंदाज करते हुए कहा। आपको अंदाज़ा भी है चार्ल्स ने क्या किया? चार्ल्स स्कूल के सहन में खड़ा हुआ चिल्लाता रहा, ज़ोर ज़ोर से चिल्लाता रहा। टीचर्स और बच्चों ने उसे चुप कराने की खूब कोशिश की, मगर वो टस से मस ना हुआ। पहले खाना फिर स्कूल का अहवाल, मैंने लॉरी को टोकते हुए कहा। ये चार्ल्स कैसा दिखता है? खाने की मेज़ पर मेरी बीवी लॉरी से पूछ रही थी। उसका कद मुझसे बड़ा है और वो कभी जैकेट नहीं पहनता। 1 हफ्ते बाद पहली टीचर पेरेंट मीटिंग थी। मैंने बीवी से ख़ास तौर पर
تاکید کی کہ وہ اسکول انتظامیہ سے چارلز کے بارے میں بات کرے اور ہو سکے تو خود بھی چارلز کی ماں سے ملے، مگر خاندان میں ہونے والی فوتگی کی وجہ سے ہم میاں بیوی میں سے کوئی بھی پہلی میٹنگ میں شرکت نہ کر سکا۔ اور پھر اگلے روز لوری اور اپنی کلاس پیریڈ کا احوال سنا رہا تھا۔ ٹیچر نے ہم سے کہا کہ پاؤں کے انگوٹھوں کو چھوؤ۔ سب بچے جھک کر پاؤں کے انگوٹھے چھوتے رہے۔ چارلز اکڑوں کھڑا رہا۔ اس نے ورزش نہ کی۔ کوئی بات نہیں، کیا پتہ چارلز کو کوئی چوٹ لگی ہو اور وہ جھک نہ پا رہا ہو۔ نہیں، لوری زور سے نفی میں سر ہلانے لگا۔ اسے کوئی چوٹ نہیں لگی تھی۔ ٹیچر کی بات نہ ماننا چارلز کی پرانی عادت ہے، اور چارلز نے ہمارے ایک کلاس فیلو کو بھی مارا۔ کلاس فیلو چارلز کو کہہ رہا تھا، جیسے میں اپنے پاؤں کے انگوٹھوں کو چھو رہا ہوں تم بھی چھوؤ۔ چارلز ایسا کیوں کرتا ہے؟ میں نے جیسے خود کلامی کی۔ چارلز اچھا بچہ نہیں ہے، اسے کنڈرگارٹن سے نکال دینا چاہیے۔ بدھ اور جمعرات بھی معمول کی طرح گزرے۔ چارلز نے بینچ کو دھکا دے کر گرا دیا اور ایک اسٹوڈنٹ کی شرٹ پر سیاہی انڈیل دی۔ میں مانتا ہوں کہ بچے کبھی کبھار شدت پسند ہو جاتے ہیں اور اپنے ہم عمر کے ساتھ لڑائی بھی کرتے ہیں، خاص طور پر جب ان کی بات نہ مانی جائے یا ان سے منچاہی چیز چھین لی جائے۔ اس صورتحال میں والدین کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ بچے کو سمجھائیں، مگر یہ لڑکا چارلز میری سمجھ سے بالا تر تھا۔ ہر وقت کی شدت پسندی۔ آنے والے اگلے ہفتوں میں لوری چارلز سے متعلق جو واقعات سناتا وہ بالکل متضاد تھے۔ ایک دن لوری بتا رہا تھا کہ ٹیچر کا کہنا ہے کہ چارلز کلاس کا سب سے اچھا بچہ ہے۔ ٹیچر نے اسے سیب بھی دیا۔ کیا؟ مجھے حیرت ہوئی۔ جی ہاں، اور آج اس کے پاس 2 کلر کی پینسلیں تھیں تو اس نے اضافی پینسل اس لڑکی کو دے دی جو آج اپنی پینسل گھر بھول آئی تھی۔ اس لیے ٹیچر نے کہا سب بچوں کو چارلز کی طرح مددگار ہونا چاہیے۔ کیا آج لوری نے چارلز کے بارے میں جو بتایا وہ درست ہوگا؟ میری بیوی رات کو مجھ سے پوچھ رہی تھی۔ کیا واقعی ایسا ممکن ہے؟ میں کیا کہوں؟ میں نے ایک طویل سانس بھری۔ کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے۔ تم اس بار ٹیچر پیرنٹس میٹنگ میں جانا تو چارلز کی والدہ سے ضرور ملنا۔ بعد ازاں لوری نے چارلز کے جو بھی قصے سنائے اس میں چارلز دوست، مددگار اور اچھا بچہ ہوتا۔ وہ کہانی بھی شوق سے سنتا اور ڈرائنگ اچھے طریقے سے کرتا۔ 2 دن بعد ٹیچر پیرنٹس میٹنگ تھی۔ چارلز کی ماں سے ضرور ملنا، میں نے اپنی بیوی سے کہا۔ بالکل، میں خود بھی متجسس ہوں۔ اور ٹیچر پیرنٹس میٹنگ سے 1 دن پہلے کھانے کی میز پر لوری پھر سے چارلز کا ذکر لیے بیٹھا تھا۔ پتہ ہے آج چارلز نے کیا کیا؟ اس نے ایک برا لفظ ایک ننھی لڑکی کے کان میں کہا اور لڑکی سے وہ لفظ ادا کرنے پر زور دینے لگا، اور لڑکی نے بھی وہ لفظ کہہ دیا۔ ٹیچر کو جب پتہ چلا تو اس نے لڑکی سے 3 دفعہ کلیاں کروائیں۔ چارلز کہہ لگاتا ہنستا رہا۔ وہ برا لفظ کیا تھا؟ مجھے تشویش ہونے لگی۔ کیا آپ کے کان میں بتاؤں؟ لوری کرسی سے اٹھا۔ میں نے بھی کان نیچے کیا تو لوری نے وہ لفظ میری سماعتوں میں اتارا۔ کیا واقعی چارلز ایسی بری باتیں کرتا ہے؟ میرے چہرے کے تاثرات بگڑ گئے۔ جی، لوری نے بے پرواہی سے جواب دیا۔ ٹیچر نے چارلز کو سزا نہیں دی۔ نہیں، وہ اپنے مومی رنگوں سے کھیلتا رہا۔ میں تمہارے ساتھ پیرنٹس ٹیچر میٹنگ میں جاؤں گا اور خود لوری کی ٹیچر سے بات کروں گا۔ میں اپنے بیٹے کو کنڈرگارٹن اس کی عادات سنوارنے اور ایک اچھا باعمل شہری بنانے کے لیے بھیجتا ہوں، اور وہاں یہ باتیں ہوتی ہیں۔ بیوی کھانے کی میز پر ساتھ بیٹھی تھی اور میرے ساتھ اس کے چہرے پر بھی ناگواری تھی۔ بالکل، آپ اسکول کے پرنسپل اور لوری کے ٹیچر سے بات کیجیے گا اور میں چارلز کی ماں سے ملوں گی۔ اگلے دن میں میٹنگ میں بے چین سا بیٹھا اپنے آس پاس بیٹھے والدین کے چہرے دیکھتا رہا۔ کوئی بھی چہرہ اتنا اضطراری اور پریشان نہ تھا کہ میں اندازہ لگا پاتا کہ یہ چارلز کے والدین ہوں گے، اور نہ ہی میٹنگ میں ٹیچر نے کہیں چارلز کے ناگوار رویے کا ذکر کیا۔ ٹیچر کے خطاب کے بعد جب سب لوگ چائے اور کیک سے لطف اندوز ہو رہے تھے، میں کنڈرگارٹن کے انچارج لوری کے ٹیچر کے پاس چلا گیا۔ خیر سگالی کی مسکراہٹ چہرے پر سجائے اس نے استقبال کیا۔ میں لوری کا والد ہوں، میں نے اپنا تعارف کروایا۔ اچھا، تو آپ لوری کے والد ہیں؟ میں خود خاص طور پر آپ سے ملنا چاہتا تھا۔ ہمیں لوری کے رویے سے متعلق ابتدائی ہفتوں میں اچھا خاصا مسئلہ تھا، مگر اب وہ 1 ہفتے سے ٹھیک ہے، بات بھی مان لیتا ہے اور کلاس میں مددگار رویہ اپنائے رکھتا ہے۔ مگر کل وہ برے الفاظ استعمال کرتا رہا، ساتھی لڑکی کو بھی برے الفاظ بولنے کی ترغیب دیتا رہا۔ میں نے خوب ڈانٹا، بچوں سے کلیاں کروائیں کہ انہیں بری باتیں کہنے کی عادت نہ ہو،
मगर ऐसा रवैया बाकी वालिदैन के लिए काबिल कबूल नहीं होता। मुझे तैश आने लगा। बुरी सोबत का कैसा बुरा असर मेरे लॉरी पर पड़ रहा था। वो भी चार्ल्स जैसी हरकतें करता है। मुझे अंदाज़ा न था। आप लोगों ने खुद चार्ल्स जैसे गंदे बच्चे को किंडरगार्टन में जगह दी है। अब ज़ाहिरी बात है बच्चे तो बहुत जल्द ही बुरा असर लेते हैं। कौन चार्ल्स? टीचर मुझे अचंभे से देखने लगा। चार्ल्स, वो बदतमीज़ लड़का जो क्लास में शोर मचाता है और देखो बच्चों को बुरे अल्फाज कहने पर उकसाता है। टीचर ने एक तवील सांस ली और गोया हुआ। मिस्टर, हमारे किंडरगार्टन में चार्ल्स नाम का कोई लड़का नहीं पढ़ता और बात ना मानने या बदतमीज़ी करने और दूसरे बच्चों को बुरे अल्फाज बोलने पर उकसाने का नापसंदीदा काम लॉरी सर अंजाम देता है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये स्टोरी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं एक और नई स्टोरी के साथ। अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।